अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल चाल हैं आप सबके? ठीक ठाक हैं? आज मंगल है जी, जमादुल अव्वल की 9, 12 नवंबर और कातक की 29 तारीख। देखती आंखों सुनते कानों आपको मेरी तरफ से दावर्ज। अखबार की तरक्की और तरवीज और उसकी अहमियत को उजागर करते हुए टुडेज न्यूज़ विद राना इमरान के साथ हाजिर हूँ। आज की मोटी मोटी खबरें। सबसे पहले आज की हेडलाइंस। इजराइल ईरानी खुद मुख्तारी का पाबंद। फ़लस्तीन पर इजरायली कब्जा ख़त्म किया जाए, सऊदी वली अहद फौरी जंग बंदी की जाए, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कह रहे हैं। इसराइल को असला की फराहमी रोकी जाए, शहबाज शरीफ। अरब सरबराह कॉन्फ्रेंस से खिताब। लबनान, शाम समेत 50 से ज़ायद सरबराहान मुमलकत की शिरकत। इमरान ने सलमान अकरम राजा को सेक्रेटरी जनरल पीटीआई नामजद करते हुए पार्टी आइन की खिलाफ वर्जी की। बीजिंग और इस्लामाबाद ताल्लुकात ख़राब करने की कोशिशें नाकाम बनाएंगे, चीन कह रहा है जी। बड़ी अच्छी बात है जी, बहुत अच्छा और बहुत पॉजिटिव मैसेज आया है चाइना की तरफ से। पिछले दिन जो कुछ अफवाहें गर्दिश कर रही थी उन सब का ये तोड़ा। जब तक आईनी बेंच नहीं बैठेगा क्या हम गैर आईनी हैं, जस्टिस मंसूर कह रहे हैं। पंजाब में मैकेनाइज्ड फार्मिंग शुरू, टमाटर प्याज समेत तमाम सब्जियां ख़त्म होंगी और ना ही महंगी होंगी। ये टनल फार्मिंग है जी, जो कि आपको मौसम के बगैर ही सब्जी, यानी जिस मौसम में सब्जी सूट कर रही होती है उसके बगैर ही वो आपको सब्जी जो है वो उगाती है या परवान चढ़ जाती है। तो टनल फार्मिंग की तरफ ये हुकूमत तवज्जो दे रही है, पंजाब हुकूमत जो है। तो इसके रिजल्ट इंशाअल्लाह ताला अच्छे निकलेंगे। 7 अफसरान के तबादले, उस्मान ताहिर एडिशनल सेक्रेटरी कानून और पार्लिमानी अमूर मुकर्रर। अहम खबरों में है जी, मुस्तकिल करीब में मुनासिब तारीख पर चीन का दौरा करूंगा, सदर आसिफ जरदारी कह रहे हैं। पाकिस्तान 12 सफारती तर्ज अमल, तल्लुकात बेहतरी में रवैयों का तजाद। इमरान की फाइनल कॉल के बाद पूरे मुल्क में एहतजाज होगा, मोहम्मद खान कह रहे हैं। निजकारी में नाकामी की वजह फैसला साजी का फुकदान है, फवाद हसन फवाद कह रहे हैं। फजल रहमान रमा हफ्ते वतन वापस, सऊदीया का प्रोग्राम मौखर। वफाकी हुकूमत के ज़ेर इंतजाम अस्पतालों को पब्लिक प्राइवेट के तहत चलाने पर गौर। आईनी बेंच का सरबराह 2 सीनियर जजेस के साथ मिलकर मुकदमात मुकर्रर करेगा। आर्मी चीफ से ऑस्ट्रेलियाई हम मनसब की मुलाकात, दिफाई तावन बढ़ाने पर इत्तफाक। टेक एंड पे 18 IPP से 2 हफ्तों में मुआहदे का इम्कान। सुबह सूरत लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद और गुजरावाला में कारोबारी सरगर्मियों पर पाबंदियां आयद। एक तो ये किया इन्होंने कि दुकानें जो है वो 8 बजे आप बंद कर दें रात को। वो मुस्तस्ना है इदारे जो कि रोज़मर्रा चीज़ों के इस्तेमाल की हैं। तो अच्छी बात है, ये अदालत की तरफ से ये आया है सारा नोटिस। इमरान के खिलाफ मुकदमा की तफसीलात केस, वजारत दाखिला व दीगर से जवाब तलब। पंजाब में धुंध से निपटने के लिए 16 नकाती एक्शन प्लान तैयार। इमरान की रहाई फिलहाल मुमकिन नजर नहीं आती, फजल रहमान कह रहे हैं। चंद रोज में खुद मुकम्मल तैयारी के साथ मार्च की तारीख दूंगा, इमरान खान कह रहे हैं। फैसला नहीं कर पा रहा ट्रंप घटिया शख्स हैं या अमेरिका के हिटलर, DJ वीनस कह रहे हैं, ये नायब सदर हैं। 16 बड़े टैक्स गुजार शहरों के ग्रेड 19 के 52 अफसर तब्दील। लाहौर हाई कोर्ट हुकूमत स्मोक कंट्रोल करने में नाकाम, कायम का चीफ सेक्रेटरी एडवोकेट जनरल पंजाब को आज पेश होने का हुक्म। आगे बढ़ते हैं जी बैक पेज पे। हज पॉलिसी का ऐलान, सरकारी स्पॉन्सरशिप स्कीम पहले आइए पहले पाइए के असूल पर होगी। स्मोक की रोकथाम के लिए उठाए तमाम इकदाम नाकाम हो चुके, गवर्नर पंजाब कह रहे हैं। सकाफती विरसा कौमी तशख्खुस के लामत महफूज रखना हमारी जिम्मेदारी, शजात हुसैन कह रहे हैं। सफीर पाकिस्तान की सिलिकॉन वैली में US पाकिस्तान टेक तावन की भरपूर वकालत। ट्रंप की पार्टी रिपब्लिकन ने सेनेट में भी मैदान मार लिया जी। हम पाकिस्तानी अवाम के रोशन मुस्तकबिल के लिए मामनत कर रहे हैं, अमरीकी सफीर कह रहे हैं। हार ना मानने वाला अब हर रोज NRO मांग रहा, उज़मा बुखारी कह रही हैं। सिंफी इम्तियाज नुकसानदेह, पायदार तरक्की के लिए फैसला साजी में खवातीन की शिरकत जरूरी। ये सोसाइटी का सेमिनार हुआ जी, मीर खलील रहमान सोसाइटी का, उसकी ये स्टेटमेंट आई है।
لاہور ہائی کورٹ منشیات کے ملزمان کا ٹرائل 2 ماہ میں مکمل کرنے کا حکم. اسموگ سے نجات کے لیے ہنگامی بنیادوں پر الیکٹرک وہیکلز متعارف کروائی جائیں. زاہد یوسف توصیف کہہ رہے ہیں بڑی اچھی بات ہے جی. اگر الیکٹریکل ساری ہماری آ جاتی ہے وہیکلز اور اس میں موٹر سائیکلیں آ جاتی ہیں, کاریں آ جاتی ہیں, یا بڑی ٹرانسپورٹ آ جاتی ہے, تو یہ بہت اچھا ہوگا ملک کے لیے. ایک تو بجلی جو ہے وہ چونکہ اب لوگ سولر پہ جا رہے ہیں تو اس کا بھی استعمال ہوئے گا, اور دوسرا یہ کہ پیٹرول جتنا مہنگا دن بدن ہوتا جا رہا ہے اس سے بھی ہم بچیں گے. سپورٹس میں ہے جی, پاکستان کے خلاف سیریز آسٹریلیا کی ترجیحات میں شامل نہیں تھی, جیسن گلیسپی کہہ رہے ہیں. بھارت کے کھیل میں سیاست, اسٹریٹجیکل اسکرائبل ٹیم کے اہم کھلاڑیوں کی ویزا نہیں دیا گیا. پاکستان شاہینز کے خلاف سری لنکا پہلی اننگز میں 115 رنز پر آؤٹ. پاکستان سے 32 شکست پر سابق آسٹریلوی کھلاڑی برس پڑے. ہندوستان کرکٹ کو پاک 12 جنگ نہ بنایا جائے, راجہ پرویز اشرف کہہ رہے ہیں جی. ہمارے چیمپئن ٹرافی پی سی بی کا 12 سے ٹیم نہ بھیجنے کی ٹھوس وجوہات جاننے کا فیصلہ. بالکل رائٹ ہے جی ہمارا. ہم یہ پوچھیں کہ تہن کی تکلیف کی ہے, تہاڈا مرض کی ہے, جس کی وجہ سے آپ لوگ نہیں آ رہے, تو اپنی جو ہے وہ وجوہات وہ تو کم از کم بیان کریں نا. ہم جاننا تو یہ چاہتے ہیں نا کہ آخر وجوہات کیا. امن و امان کی صورتحال کا اب تو کوئی مسئلہ نہیں رہا, ساری ٹیم میں پاکستان سے ہو کے گئی ہیں, کوئی ایسی پرابلم نہیں رہی. اور ان کو کیا مطلب ہے کہ ٹھڈ پیڑ ہے کہ یہ نہیں آنا چاہ رہے, یہ بتانا چاہیے انڈیا کو. اسرائیلی فائرنگ سے 11 فلسطینی شہید, ٹینکوں کی پناہ گزین کیمپوں میں پیش قدمی. پاکستان اور کشمیر لازم ملزوم, مسئلہ کشمیر ختم نہیں ہوا, میر مقام کہہ رہے ہیں جی. بے قیدیوں کے خلاف درخواست, سندھ ہائی کورٹ نے سیلاب متاثرہ سکولز کی بحالی کے ٹھیکے روک دیے. عمران سے ملاقات پر پابندی ہٹا لی, اڈیالہ جیل سے حکام کی عدالت میں یقین دہانی. بدامنی کے واقعہ نے عوام کو ذہنی مریض بنا دیا, حمداللہ کہہ رہے ہیں جی. موسمیاتی تبدیلیوں جیسی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے اجتماعی کاوشیں درکار, یوسف رضا گیلانی کہہ رہے ہیں جی. پاکستان کے آئی ٹی سیکٹر نے پچھلے چند سالوں میں تیزی سے ترقی کی, یہ شیزا فاطمہ ہیں جی, کوئی وہ کہہ رہی ہیں. کاشتکاروں کو مافیا کہنے والے خود شوگر مافیا ہیں, سید حسن مرتضیٰ کہہ رہے ہیں. بالکل ٹھیک بات ہے ان کی. اگر آپ کاشتکاروں کو مافیا کہیں گے تو وہ بھی صنعت کاروں کو مافیا کہیں گے. مذہبی سیاست کے فروغ سے پاکستان کا مثبت تشخص اجاگر ہوگا, رمیش سنگھ کہہ رہے ہیں. کشمیریوں کے خلاف کالے قوانین کا اندھادھند استعمال روکا جائے, محبوبہ مفتی کہہ رہی ہیں جی. قبضہ کشمیر میں ایک اور بھارتی فوجی نے خودکشی کر لی. بس جی آج کے لیے اتنی ہے جی, بس اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.